मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आपका मेज़बान पादरी मकबूल जॉर्ज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम खुदा के लोग। नाज़रीन, हम जब आपके सामने आते हैं और जब भी इस प्रोग्राम को हम आपके सामने ऑन एयर करते हैं तो आप जानते हैं इस बात को कि हर प्रोग्राम का एक मौजू हम रखते हैं और उसी के ऊपर हम बाइबल मुक़द्दस में से एक ऐसे शख्सियत को जो खुदा के कलाम से जुड़े होते हैं उन्हीं के साथ हम कुछ सवाल जवाब करते हैं, जिससे हम उस मौजू को आप तक पहुंचाते हैं ताकि हम सब मिलकर उस मौजू से बरकत को पा सकें। आज जब हम बात कर रहे हैं तो हम आज का जो हमारा मौजू है वो प्रस्तिश के हवाले से है कि प्रस्तिश से हम जंग को कैसे लड़ सकते हैं और उस जंग को हम कैसे जीत सकते हैं जो कि हम इब्लीस के खिलाफ लड़ते हैं। चर्चिस में आप इस बात को देखते होंगे कि सेशंस होते हैं जब हम प्रस्तिश कर रहे होते हैं, जब हम ताज़ीम कर रहे होते हैं, जब हम खुदा की वडियाई कर रहे होते हैं और फिर हम खुदा के कलाम को भी सुनते हैं। ये तैयारी होती है जब हम प्रस्तिश कर रहे होते हैं ताकि हम खुदा के उस कलाम को, खुदा की उस बातों को, जो भी खुदा का बंदा खुदा से उन बातों को रिसीव करता है वो वर्ड ऑफ गॉड जो है वो लोगों तक पहुंचा सके। लेकिन ऐसा भी होता है कि कुछ लोग खुदा के कलाम को सुनने के लिए आते हैं, कुछ लोग उस प्रस्तिश को सुनने के लिए आते हैं, कुछ करने के लिए आते हैं। और देखा यह भी गया है कि बहुत से लोग जो अपनी मुश्किलात को, परेशानियों को, दुखों को, तकलीफ़ों को वो लेके खुदा के घर में आए होते हैं, वो दौरान प्रस्तिश ही उनमें से वो आज़ाद हो जाते हैं। यकीनन खुदा के कलाम में ज़ोर है, खुदा के कलाम में कुदरत है, खुदा के कलाम में ताकत है कि प्रस्तिश के वसीले से ही लोग अपनी मुश्किलों से, अपनी परेशानियों से, अपनी दुखों से, अपनी बीमारियों से शिफा को पा लेते हैं। आज हम जानेंगे एक ऐसे ही परस्तार के हवाले से जिसने अपने आप को बहुत बड़ा कहा, लेकिन वो पटका गया, वो गिराया गया। क्यों गिराया गया? आज भी हम बहुत से परस्तारों को सुनते हैं जो खुदा की सच्चाई को, जो खुदा की प्रस्तिश को करते हैं। खुदा ने उन्हें बहुत अच्छी आवाज़ दी है और वो उस आवाज़ के वसीले से लोगों में जाने और पहचाने जाते हैं। मैं एक हवाला आपके सामने पढ़ूंगा, उसके बाद अपने मेहमान का आपसे तारुफ कराऊंगा और फिर हम बाकायदा तौर पर अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। तो आज जिनके पास बाइबल मुक़द्दस है वो मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस को खोल सकते हैं। आज का हमारा जो हवाला है वो यशायाह नबी का सहीफ़ा है, उसका 14वां बाब है और उसकी 12 से 15 आयत है। मैं आपके सामने पढ़ूंगा और उसके बाद हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। यहाँ कुछ यूँ मरकूम है, ऐ सुबह के रोशन सितारे तू क्यों आसमान पर से गिर पड़ा, ऐ कौमों को पस्त करने वाले तू क्यों ज़मीन पर पटका गया। तू तो अपने दिल में कहता था मैं आसमान पर चढ़ जाऊंगा, मैं अपने तख्त को खुदा के सितारों से भी ऊंचा करूंगा और मैं शुमाली अतराफ में जमात के पहाड़ों पर बैठूंगा, मैं बादलों से भी ऊपर चढ़ जाऊंगा, मैं खुदा ताला की मानिंद हूँगा, लेकिन तू पाताल में गड़े की तह में उतारा जाएगा। ये खुदा उनका कलाम है। आज के इस मौजू पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं खुदा के खादम जिनका ताल्लुक ट्रू लाइट मिनिस्ट्रीज़ ऑफ पाकिस्तान से है और गुज़श्ता 16 साल से वो खुदा की खदमत में सरगर्म अमल हैं। आइए उनसे मिलते हैं और आज के इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। खुदा के खादम पास्टर नज़ीर सदीक साहब। पास्टर साहब, आज के इस प्रोग्राम में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और जैसा कि हम आज के इस मौजू पर जो कि प्रस्तिश के हवाले से है और प्रस्तिश में से हम इब्लीस को किस तरह से शिकस्त दे सकते हैं, तो आज इस नशिस्त में और इस मौजू पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। मेरी तरफ से तमाम नाजरीन को यीशु मसीह के पाक व जलाली नाम में सलाम। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ भाई साहब आपका, ख़ास तौर पर आज इस वक्त के लिए जिसमें आपने मुझे मौका फ़राहम किया कि मैं आपके साथ यहाँ पर बैठूं और इस मौजू पे हम बात कर सकें। और चूँकि प्रस्तिश वर्शिप जो है ये हमारी इबादत का एक बड़ा ख़ास हिस्सा है और इसके ताल्लुक़ से हम बाइबल मुक़द्दस में से, इस टॉपिक में से, इस रेफरेंस से हम ज़रूर जो है अब वो सीखेंगे। और जैसा कि आपने इस बात को बताया कि एक ऐसी शख्सियत है जिसके बारे में यहाँ पर हमने पढ़ा
ہم اس کے تعلق سے گفتگو کریں گے، چونکہ وہ ہمارا دشمن ہے اور ہمیں اس سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. اور پھر جو پرستش ہے اس کے تعلق سے بھی ہم ضرور اس میں گفتگو کریں گے تاکہ ہم مزید جو ہے وہ آگے بڑھ سکیں جیسے خداوند فضل دے. جی بالکل. ہاں، ہم نے جب ان آیات کا مطالعہ کیا تو جب سے پہلی بات میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کیونکہ جب ہم اس کے بارے میں پڑھتے ہیں عیسیٰ نبی کے صحیفے میں، جیسے کہ ابھی ہم نے پڑھا، تو 5 باتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں وہ بڑے فخر کے ساتھ ایک بات کہتا ہے. سب سے پہلے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اے صبح کے روشن ستارے تو کیوں آسمان پر سے گر پڑا. یہ کس روشن ستارے کی بات کی جا رہی ہے؟ دیکھیں بھائی صاحب، جب اس کی بات ہم کرتے ہیں، جو صبح کا ستارہ ایکچوئل جو ہے یہ فرشتے کے طرف اشارہ. جب ہم ستارے کی بات کریں تو یہ اس کے لیے جو لفظ ہے اب وہ فرشتہ بیان کیا گیا، کیونکہ مکاشفہ کی کتاب میں ہم پڑھتے ہیں کہ اس اژدہا نے اپنی دم سے 1/3 ستارے جو زمین پر ڈال دیے. ٹھیک ہے، تو جب صبح کے ستارے کی بات کریں، صبح کے ستارے کا جو ورڈ ہے وہاں پر انگلش بائبل میں لکھا ہے لوسیفر. تو لوسیفر جو ہے یہ شیطان کے لیے یہاں پر استعمال ہوا. تو لکھا ہے تو کیوں کر زمین پر گر پڑا. تو یہ جیسے آپ 5 اسٹیٹمنٹس کی بات کریں تو وہاں پر اس کے کاز لکھا ہے کہ کیوں زمین پر گر پڑا. تو 5 طرح کی اس نے اسٹیٹمنٹس جو دی ہیں اس میں اس نے بار بار ایک لفظ استعمال کیا، اور وہ یہ ہے کہ میں یہ ہو جاؤں گا. جو ورڈ ہے وہ اس نے اپنے آپ کو بڑا کرنے کی کوشش کی ہے کہ میں اپنا تخت خدا کے ستاروں سے اونچا لے جاؤں گا، میں بادلوں سے بھی اوپر چلے جاؤں گا، میں شمالی اطراف کے پہاڑوں پر جو جماعت کے پہاڑ پر جو ہے وہاں پر بیٹھوں گا. پھر وہ کہتا ہے کہ آخری جو اس کی اسٹیٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ میں خدا تعالیٰ کی مانند ہوں گا. اگر ہم اس کے اوپر غور کریں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے آپ کو خدا بنا رہا ہے. وہ یہ چاہ رہا ہے کہ جس طرح ورشپ خدا کی جاتی ہے میری بھی ورشپ ہو، میں الہ بن جاؤں گا، میں خدا بن جاؤں گا. اور وہ اپنے آپ کو خدا بنا رہا ہے، کیونکہ ورشپ کے لائق، پرستش کے لائق صرف ایک ہی ہے اور وہ ہمارا زندہ خدا ہے. یقیناً. لیکن ایک چیز جو یہاں پر میں یہ جاننا چاہوں گا اس کے بارے میں کہ ایسی کون سی چیزیں ہوئیں جس کی وجہ سے یہ تکبر میں آیا. کچھ وجوہات ہوں گی جس کی وجہ سے اس نے اپنے اوپر یہ تکبر کو کیا. وہ کیا چیزیں ہیں؟ دیکھیں جی، جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو 3 ایسے جو فرشتے ہیں جن کو مقرب فرشتوں کا ٹائٹل دیا گیا ہے، جن میں ایک جبرائیل فرشتہ ہے، دوسرا میکائیل ہے اور تیسرا جو ہے یہ لوسیفر. اور تینوں کو اتھارٹیز دی گئی ہیں، تینوں کے پاس اتھارٹیز ہیں، اختیارات ہیں. اور جیسے ہم جبرائیل کی بات کرتے ہیں تو جبرائیل فرشتہ ایک ایسا فرشتہ ہے جو خدا کے کلام کو لے کر آتا ہے، جس طرح وہ مقدسہ مریم کے پاس خدا کا کلام لے کر آیا. اور وہ یوحنا بپتسمہ دینے والے کے جو باپ والد محترم ہے زکریا سردار کا ہے، اس کے پاس خدا کا کلام لے کر آیا. پھر دانیل کی دعا کا جواب یعنی خدا کا کلام لے کر وہ آ رہا ہے. اور دوسرا فرشتہ جو ہے وہ میکائیل ہے، جو جنگجو فرشتہ ہے وہ بھی، اور اس کے پاس جو پریئرز ہیں ان کے اوپر اتھارٹیز ہے. 3 فرشتے، ایک جو ہے کلام کے اوپر اتھارٹی ہے، دوسرا جو ہے وہ دعا کے اوپر، اور تیسرا جو لوسیفر ہے وہ ورشپ کے پرستش کے اوپر، اس کا پرستش کے اوپر جو ہے اس کو اتھارٹی دی، کیونکہ خدا نے اس کے اندر کچھ چیزیں ایسی کریٹ کی ہیں. یوں سمجھے کہ وہ پہلی صف میں تھا. ہاں، پرستش کی جو پہلی صف ہے وہ وہاں، کیونکہ خدا پرستش کو جو ہے وہ پسند کرتا ہے.
اور اس کے اندر تکبر یہ پیدا ہوا ہے کہ پرستش جو ہے یہ اتنی اہم چیز ہے کہ میں بھی جو ہے اپنے آپ کو، کیونکہ فرشتے تو اس میں تھے ہی، اب اس نے کیا کیا ہے، اس کے اندر تکبر یہ پیدا ہوا ہے کہ میرے پاس یہ اتھارٹی ہے تو میں کیا کرتا ہوں، میں بھی خدا کی مانند بن جاؤں. کیونکہ یہاں پہ ہم اسٹیٹمنٹ پڑھی ہے ہم نے، اور یہاں پر لکھا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں اپنا تخت خدا کے ستاروں سے بھی کیا کروں گا، بالکل اونچا لے جاؤں گا، اور میں خدا کی مانند ہو جاؤں گا. اور ایک سب سے جو خطرناک اس کی جو خواہش ہے، جو ڈیزائر ہے، وہ یہی ہے کہ وہ کہتا ہے شاید خدا اس کے تخت کو بھی اونچا جانے دیتا ہے، دوسری چیزیں بھی اوپر جانے دیتا ہے، خدا اس کو معاف کر دیتا ہے. لیکن جب اس کی یہ ڈیزائر ہے کہ میں خدا کی مانند، یعنی آئی ایم بیکم دا گاڈ، کہ میں خدا ہوں، تو خدا جو ہے اپنے مقابل کسی کو نہیں دیکھتا. وہ ورشپ جو ہے ایکچوئل یہ ہے لو ایکسپریشنز ہے، یہ محبت کا اظہار ہے. تو خدا چاہتا ہے کہ ہم صرف اس کے ساتھ محبت رکھیں. اور اس نے کیا کیا، اس خدا کی محبت کو چرانے کی، ورشپ کو چرانے کی کوشش کی کہ جیسے خدا پرستش کے لائق ہے، اب میں بھی پرستش کے لائق بن جاؤں. کہ دوسرے فرشتے اگر خدا کی اس کی حمد و ثنا کرتے ہیں، جو میرے کہنے پر خدا کی کرتے ہیں، اب یہ میرے کہنے پر یہ میری بھی پرستش کریں. تو جب اس بات کی 5 اس کی جو ایسی خواہشات ہیں جو اس نے کی ہیں، جو اس نے کی ہیں، جو اس کے گرنے کا سبب ہے، جو اس کو اونچائی سے نیچے گرانے کا سبب ہے، وہ صرف بلندی کی بات کرتا ہے. وہ پرستش تو خدا کو سجدہ کرتا، عاجزی کی یا انکساری کی بات وہ نہیں کرتا، گھمنڈ کی بات کی، اور وہی چیز جو ہے اسے خدا کی حضوری سے نکال پھینکنے کے لیے کرتا. سر جب ہم 12ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو 12ویں آیت کا جو دوسرا حصہ ہے نا، اے قوموں کو پست کرنے والے تو کیوں زمین پر پٹکا گیا. اب یہ جو قوموں کو پست کر رہا ہے تو قوموں کو کس طرح سے پست کر رہا ہے، وہ کیا اس کے پاس ہتھیار ہیں، کیا وہ طریقہ کار استعمال کرتا ہے کہ وہ قوموں کو جو ہے وہ گراوٹ کی طرف لے کے جا رہا ہے، وہ نیچے کی طرف لے کے جا رہا ہے. دیکھیں جب یہ قوموں کو پست کرنے کی بات یہاں پہ ہو رہی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ورشپ کی بات ہے، جو مین جو اس میں ٹول ہے وہ یہی ہے کہ وہ قوموں کو جو گرانے کا سبب ہے، وہ ان کو جو ہے وہ کیوں گرا رہا ہے، وہ خدا کی پرستش کرنے کے لیے جو لوگ خدا نے اپنے لیے بنائے، اپنے لیے پیدا کیا ان کو، تو یہ کیا کر رہا، ان لوگوں کو گمراہ کر کے وہ اپنی پرستش کی طرف مائل کر کے اپنے اس کی طرف لا کر خدا سے گمراہ کر رہا ہے. اور وہ ان کو جو ہے وہ گمراہی کی طرف لے جا کر وہ ان کا خدا بن رہا ہے. جب وہ ان کا خدا بن رہا ہے تو پھر وہ خدا سے گمراہی کی طرف لے کر جا رہا ہے، ان کو پست کر رہا ہے. وہ قومیں بجائے کہ وہ ترقی کریں، وہ بڑھیں، وہ پستی کی طرف نیچے جا رہی ہیں. وہ کیونکہ یہ خود نیچے گرایا گیا، اب یہ چاہتا ہے کہ میں تو نیچے گرا ہوں، اب یہ دوسری قومیں جو ہے وہ بھی پست ہو جائیں، وہ بھی نیچے گر جائیں، اور وہ اپنے لیے ایک ٹیم تیار کر رہا ہے کیونکہ آسمان سے تو یہ نیچے گرا دیا گیا. ہاں جی. اب یہاں پر جو اس کی جو خواہشات ہیں، 3 میرے اندر ایسی باتیں ہیں جو میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں. جی بالکل، کیوں نہیں. وہ یہ ہیں کہ 3 ایسے ڈیزائرز ہیں جو اس کے اندر خواہشات ہیں. وہ یہ ہے کہ جیسے ابھی ہم نے پڑھا یہاں پر یسایا میں کہ پہلی خواہش اس کی یہ کہ اس کی خواہش کیا تھی، دوسری کہ اس کی خواہش کیا ہے، اور تیسرا کویسچن یہ ہے کہ اس کی خواہش کیا ہوگی، یعنی ماضی، حال اور مستقبل. 3 ایسے جو ہے ہمیں جو ہے زمانوں کا ذکر ہمیں ملتا ہے. یہ جو یسایا میں ہم نے پڑھا یہ دنیا کے بنائے جانے سے پہلے کی بات ہے. یہاں لیں گے کہ چھوٹا سا بریک کے بعد آ کر ہم اس طرف آئیں گے، اور جو یہ 3 کویشچن ہیں ہم اس کی طرف بھی اور ضرور آپ سے چاہیں گے کہ آپ ان کے جواب دیں تاکہ دیکھنے اور سننے والے اس چیز کو بہتر طور پر جان اور سمجھ سکیں. ناظرین، آج کا یہ پروگرام ہمارا ورشپ کے حوالے سے ہے، اور خدا کے خادم ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں، پاسٹر نذیر صدیق صاحب.
لیکن یہاں وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. بریک کے بعد اگر ہم اس سلسلے کو یہیں سے جوڑیں گے جو اس وقت یہاں پر منقطع ہو رہا ہے, تو کہیں جائیے کہ مت ہمارے ساتھ رہے گا. اسٹے ود اس. ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں پروگرام خدا کے لوگ میں. بریک میں جانے سے پہلے ہم 3 کوشچنز کی طرف خدا کے خادم نے اشارہ کیا تھا. میں چاہوں گا کہ اب وقت ہے کہ ہم ان جو کوشچن ہیں ان کی طرف ضرور جائیں. جی آپ کچھ کہہ رہے تھے ان کوشچنز کے حوالے سے. جی میں اس کے اوپر بات کر رہا تھا کہ جیسے ہم نے ابھی 3 کوشچنز کی بات کی ہے, تو یسایہ کے اندر جو ہے ہم نے اس کو پڑھا کہ یہ دنیا کے بنائے جانے سے پہلے کی بات لکھا تو کیوں کر زمین پر گر پڑا. تو یہ خواہش اس کی جو ہے اس کے اندر جو پہلے خواہش تھی, کیونکہ یہ ہم بات کرتے ہیں تو یہ اس زمین کو خلق کرنے سے پہلے اس سے پیشتر کہ انسان بنایا جاتا, یہ آسمان پر ایک بڑی جنگ ہوئی. یہ اس نے وہ خواہش جو ہم نے اس کے 5 اسٹیٹمنٹس جو ہیں اس کے سامنے آتے ہیں, ہم نے غور کیا بھی, یہ اس زمین کو بنائے جانے سے پہلے کی بات ہے. آسمان پر جنگ ہوئی ہے, اس نے خواہشات کی ہیں. تو اس کی جو 11ویں آیت ہے 14ویں باب کی, اس کو ذرا ہم دیکھیں گے. میں چاہوں گا کہ ضرور جو ہے اس آیت کو ہم پڑھیں. تو یہاں پر لکھا ہے, تیری شان و شوکت اور تیرے سازوں کی خوش آوازی پاتال میں اتاری گئی, تیرے نیچے کیڑوں کا فرش ہوا اور کیڑے ہی تیری بالا پوش بنے. تو جب ہم یہ پڑھتے ہیں تیرے سازوں کی خوش آوازی, انگلش بائبل میں اس کے لیے ورڈ ایک یوز ہوا ہے, وہ ہے اسٹرنگزڈ انسٹرومنٹس, یعنی کہ تاردار ساز. تو خدا نے جب اس کو کریٹ کیا تو اس ورس کے اوپر جو میں بات کر رہا ہوں کہ یہ چونکہ ورشپ لیڈر ہے, جب ورشپ لیڈر ہے تو اس کی باڈی کے اندر خدا نے یہ چیزیں کریٹ کی ہیں. تو انسٹرومنٹس بھی اس کے اندر ہیں. تو یہ بائبل جو ہے کنگ جیمس ورژن جو ہے اس میں کو بیان کرتا ہے کہ یہ اس کے باڈی کے اندر تاردار ساز ہے. تو جب ہم حزقیل نبی کی کتاب کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر جو ہے اس کے جو حزقیل کی کتاب 28واں باب اس کی 13ویں آیت جو ہے, جب اس کو آپ پڑھتے ہیں تو یہاں پر کچھ لکھا کہ تو عدن میں باغ خدا میں رہا کرتا تھا, ہر ایک قیمتی پتھر تیری پوشش کے لیے تھا, مثلا یاقوت, سرخ اور پکراج اور الماس, افروزہ اور سنگ سلیمانی اور زبرجد اور نیلم اور زمرد اور گور شب چراغ اور سونے سے تجھ میں خاتم سازی اور نگینہ بندی کی صنعت تیری پیدائش ہی کے روز سے جاری رہی. ہاں جی, یہاں پر جب ہم پڑھتے ہیں نا کہ ہر ایک قیمتی پتھر تیری پوشش کے لیے تھا, تو جب ہم پتھروں کی بات کرتے تو وہاں پر 13ویں آیت میں جو ہے وہ ورس جو یوز ہوئی ہے, یہ ورڈ لکھے ہیں, وہ پتھروں کے لیے ایک ورڈ ہے ٹمبرلز, اور پھر اس کے ساتھ ایک اور ورڈ ہے وہ ہے پائپس, ٹمبرلز اینڈ پائپس. اور یہ 2 جو الفاظ ہیں, ایک جگہ ٹمبرلز کا جو ٹرانسلیٹ ہے وہ ہے ٹیمبرینز کا مطلب ہے کہ پرکیشن انسٹرومنٹس وہ ہیں جو تھاپدار ساز ہیں, جن کو جس طرح ہم ڈرم کہتے ہیں, جس طرح ہم جو ہے ڈھولک یا تبلا کہہ لیں, اور اس کے ساتھ ہم کلیپ کرتے ہیں. یہ ان کو جو ہے ہم یہ اپنے ٹیمبرینز جو ہے وہ انسٹرومنٹ کے لیے استعمال کریں. ٹیمبرینز جو ہے, اور اس کے لیے ساتھ جو پائپس ورڈ ہے اس کے لیے ایک جگہ ٹرانسلیٹ ہوئی ہے فلوٹس یعنی بانسری جو, ٹھیک ہے. اور اس میں کلارنٹس ہیں, فلوٹس ہیں, اس میں ٹرمبونز ہیں, اس کے اندر جو ہے ٹرمفٹ نرسنگے. یہ پوری دنیا میں 3 قسم کے ساز ہیں, ورلڈ پہ 3 قسم کے ساز ہیں. ایک ہے تاردار ساز اسٹرنگس انسٹرومنٹس, دوسرے ہیں ٹیمبرینز پرکشن انسٹرومنٹ یعنی تھاپدار, تیسرے ہیں
पाइप्स यानी हवादार साज। ज़बूरों के अंदर इनके नाम जो हैं वो मौजूद हैं। जी जी बिल्कुल, वहाँ पर मौजूद है तो नाम। ये तीनों, ये हिजकिय्याल की किताब और ये यशायाह, ये जो है लूसीफर की तरफ इशारा करते हैं। वहाँ पर लिखा तू बागे खुदा में रहा था। अब वो असूर के बादशाह की तरफ इशारा है, सारा लेकिन एक्चुअल जो पीछे जो है ये जो एड्रेस किया जा रहा है, जो खिताब किया जा रहा है, वो लूसीफर को किया जा रहा है, शैतान की बात हो रही है। बागे खुदा में उस वक़्त जो है 4 लोग हैं, हमारा जिंदा खुदा, आदम, हवा और चौथा जो है ये शैतान, इब्लीस है। शैतान, ये 4 लोग हैं। अब ये जो असूर का बादशाह, ये 3400 साल बाद का ये हिजकिय्याल की किताब में है। बिल्कुल, ये एक्चुअल उसको नहीं, ये इब्लीस के बारे में बात की जा रही है। तो पैदाइश की किताब जब हम पढ़ते हैं तो मैंने स्टार्ट में ये बात बताई, उसकी जो ख्वाहिश थी कि मैं अपना तख्त ले जाऊंगा। हाँ बिल्कुल अब करूंगा। जो है जब जमीन पर गिराया गया है, उसको जब नीचे गिराया गया, तो अब हम देखते हैं जब जमीन पर नीचे आया है तो अदन की बात है। अदन के अंदर जब खुदा ने सब चीज़ें बनाई, अब सब चीज़ें जो है बना गई, ज़मीन से दरख्त उग गए, रोशनी हो गई, चांद सितारे बन गए, मछलियाँ बन गई, समंदर के अंदर सारी चीज़ें हो गई, सब चीज़ें कंप्लीट हो गया, हर चीज़ बना दी गई। अब जो है जब छठा दिन हुआ तो खुदा ने इंसान को बनाया। जब इंसान को बनाना है तो इब्लीस, शैतान की बाइबल में ये बात दर्ज नहीं है, ये हिस्टोरिकल बात मैं आपको बता रहा हूँ। वहाँ पर जो है इब्लीस भी वहाँ पर आया। अब खुदा के साथ इसकी गुफ्तगू हो रही है। वो कहता है कि ये सब चीज़ें तूने बना ली हैं, अब तेरी परस्तिश कौन करेगा? ये तो सारे चीज़ें तूने मेरे अंदर क्रिएट की हैं, अब ये इंस्ट्रूमेंट्स मेरे अंदर हैं, मैं तेरी परस्तिश करता हूँ, तू खुश होता है, सब कुछ है, अब कौन करेगा? अब तेरी परस्तिश कौन? तो खुदा ने ज़मीन पर मिट्टी ऐसे पकड़ी, जैसे मिट्टी पकड़ी तो उस मिट्टी को खुदा ने गूंदा हुआ, ऐसे मिट्टी पकड़ी, उस मिट्टी को ऐसे उठाया और खुदा ने फूंक मारी उसके अंदर। उसने कहा दिस इज़ माई न्यू वर्शिप, ये मेरा नया जो है वर्शिप लीडर है। अब जो 3 इख्तियारात मैंने बताए थे कि वो हैं, एक है जिब्राइल जिसको कलाम का, और मिकाइल जिसको प्रेयर के ऊपर अथॉरिटी है, और तीसरा लूसीफर जिसको वर्शिप के ऊपर थी, है नहीं है, अब नहीं है। अब दिस इज माय न्यू वर्शिप लीडर वो आदम, ठीक है। और इसके अंदर खुदा ने ये सारी चीज़ें क्रिएट की हैं। कौन सी? ये सारे साज इसके अंदर खुदा ने मौजूद रखे हैं। अब जो है कलाम में लिखा खुदा अपने लिए ऐसे परस्तार ढूंढता है जो उसकी परस्ती शुरू और सच्चाई से करे। अब ये जो आदम है, खुदा ने उससे कहा कि ये मेरा नया जो है परस्तिश का जो लीडर है, तेरी जगह अब ये है। अब तीसरी अथॉरिटी जो है इंसान को दे दी खुदा ने कि वो परस्तिश का लीडर है, और खुदा ने कहा कि ये अब तेरे सर को कुचलेगा। और हम देखते हैं कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने उसके सर को कुचला। ये जो नया आदम है, ये वो वर्शिप लीडर है। अब यूहन्ना की इंजील में खुदावंद यीशु मसीह का ये फरमान है, क्या वो वक्त आता है कि सच्चे परस्तार बाप की परस्तिश रूह और सच्चाई से करेंगे। अब खुदा ने हमारे अंदर जो, अब तीसरी अथॉरिटी हमारे अंदर है। अब हम देखते हैं कि ये सारे साज जो है दुनिया में, मैंने बताया 3 तरह के साज हैं, और इबादत में 3 इससे पोर्शन होते हैं, दुआ, कलाम और परस्तिश। और इसी के से ही हमारी पूरी जो है वो कंप्लीट इबादत का। इनमें से कोई भी एक हिस्सा अगर निकालें तो इबादत जो है वो कंप्लीट नहीं होती है। और इब्लीस आज भी परस्तिश जो है हम देखते हैं कि वो चाहता है कि लोग दूसरी तरफ मेरी तरफ खींचे चले हैं। वो साज भी बड़े ज़बरदस्त वो तरीके से साजों को वो करता है, क्योंकि क्रिएट तो खुदा ने उसके अंदर किए हैं, लेकिन उसका तोड़ जो है वो मैं और आप हैं। परस्तिश के वसीला से बीमारियों से, मुश्किलों से, मुसीबतों से जो रिहाई पाई जाती है, उसकी मिसाल हमें बाइबल मुक़द्दस में से कहाँ मिलती है? उसकी मिसाल हम बाइबल में हम पढ़ते हैं, जब हम दाऊद बादशाह की बात करते हैं, लिखा वो साज बजाते हैं, साउल पर बुरी रूह आती है और वो
साज बजाता है और बुरी रूह जो है उस पर से क्या होती है, उतर पड़ती है। ये हम बाइबल में से हमने ये, और इसके अलावा इंस्ट्रूमेंट्स परस्तिश जो है उससे हम जंग भी जीत सकते हैं, इब्लीस के खिलाफ, इब्लीस के खिलाफ भी। और वैसे भी हम देखते हैं बाइबल में ये एविडेंस है। कैसे? जब हम यूसुफ बादशाह की बात करें तो उसे एलीशा नबी ने ये कहा कि वहाँ पर, हिजकिया का भी जिक्र हम पढ़ते हैं, वहाँ पर जो है वो उसे कहा गया कि तू साज बजाने वाले, गाने बजाने वालों को आगे रखना। बिल्कुल ऐसा है, मिलता है। हाँ जी, उनको आगे रखना। और वो वर्शिप करते हुए आगे जा रहे हैं और उन्होंने बगैर हथियारों के जंग जीती। ये खुदा है उनके साथ। इसका मतलब है इसकी इंस्ट्रूमेंट्स की बड़ी अहमियत है। फिर उसके अलावा प्रोफेसी की बात हम कर रहे हैं। एलीशा कहता है अगर कोई माहिर साज बजाने वाला है वो लाओ तो मेरा हाथ, मुझ पर खुदा का हाथ ठहरेगा और मैं नबूवत करूंगा, खुदा कलाम करेगा। ये साथ की। और फिर हम देखते हैं तवारीख की किताब में जब सुलेमान बादशाह ने हैकल बनाई तो वहाँ पर एक हमें रेफरेंस हमें मिलता है कि जब वो दुआ कर चुके तो लिखा है जब साज और आवाज मिल गए, यकजा हुए। हाँ जी, साज और आवाज मिल गए तो खुदा की हुजूरी वहाँ पर ठहर गई कि काहिन भी वहाँ पर खिदमत के लिए ठहर नहीं सकते। इंस्ट्रूमेंट्स की इस कदर अहमियत है। प्रोफेसी के अंदर, दुआ के अंदर, कलाम के अंदर, इसके इबादत में ये बड़ी ख़ास जो है वो है। न्यू टेस्टमेंट के अंदर जो हम देखते हैं, अब इब्लीस की ख्वाहिश थी कि मैं आगे क्या करूँगा। मुकाशवा की किताब में जब हम पढ़ते हैं मेरे भाई, तो जब हम उसको देखते हैं मुकाशवा की किताब के अंदर लिखा है, उसकी ख्वाहिश है कि वो कलीसिया को भी जो है वो चाहता है कि कलीसिया के अंदर लोग जो है प्रस्तिश में सट जाएं। मुकाशवा की किताब में लिखा है कि वहाँ पर एक बड़ी भीड़ है जिन्होंने बर्रा के छाप नहीं ली, और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने हैवान की प्रस्तिश की, उसकी छाप भी ली, उसकी प्रस्तिश भी की। जब प्रस्तिश की बात कर रहे हैं तो लिखा है कि वो क्या कह रहे हैं, कौन है जो उस हैवान की मानद होगा, कौन उससे लड़ सकता है। इसको हम ओल्ड टेस्टमेंट में पढ़ें तो जब बैरे कुलजम क्रॉस किया है तो मरियम जो है वो दफ बजाती हुई वर्शिप करती हुई, वर्शिप लीडर है, वो ये गा रही है कि यहोवा की मानद कौन है, वो हमारा खुदावंद साहिब जंग है, उसकी मानद कौन है, कौन उसके मानद है, कौन उसकी तरह जंग लड़ सकता है। ये अब हैवान के लिए ये प्रस्तुत कर रहे हैं कि ये कह रहे हैं कि कौन उसकी मानद है। इसका मतलब है वो ये कह रहा है कि जो मूसा का गीत वहां पे गाया जा रहा था, मुकाशवा की किताब में मूसा का गीत का जिक्र हमें मिलता है। अब जो नई कलीसिया है, हमने देखा कि इब्लीस में पत्थर जड़े हुए हैं उसके अंदर, उसमें इसमें तमाम उनका जिक्र यहाँ पर मौजूद है, कीमती पत्थरों का जिक्र है। अब जब न्यू टेस्टामेंट के अंदर जो बाइबल की आखिरी किताब यानी मुकाशवा की किताब है, वहाँ पर जब आप 21वें बाब में पढ़ेंगे तो वहाँ पर लिखा है कि आ मैं तुझे बर्रा की दुल्हन दिखाऊं, और यानी कि आसमान पर से उतरते हुए उसने क्या देखा है, नए यरूशलेम को, बर्रा की दुल्हन, नए यरूशलेम। उसमें पहला पत्थर जो है वो यशब है, यरूशलेम की बुनियाद, फिर याकूत, अकीक, और फिर ये सारे पत्थरों का हमें जिक्र मिलता है। जो पत्थर वहां थे, अब ये सारे पत्थर खुदा ने कहाँ जड़ दिए, कलीसिया में। किसके अंदर है ये कलीसिया में, जो है मसीह का बदन है, मसीह की दुल्हन है। अब ये सारे पत्थर कहाँ जड़ दिए, इसके अंदर जड़ दिए हैं। अब जो है ये जो है खुदा के जोर उसकी प्रस्तिश करने के लिए ये कलीसिया को उसने रखा। कलीसिया मसीह का बदन है, मसीह की दुल्हन है। अब जो है ये प्रस्तिश करती हैं, और वो दुल्हन ने अपने आप को रास्ता कर दिया, सारी चीज़ें उसके अंदर हैं। और खुदा नहीं चाहता कि कोई शख्स जो है वो इब्लीस की प्रस्तिश करे। उसने लिखा है कि उसने कहा है वहां ने जो की प्रस्तिश। अब खुदा ने जिब्राइल से पूछा कि ये क्या हो रहा है, यीशु मसीह ने, तो उसने कहा खुदावंद वो कह रहे हैं कि कौन है हैवान की मानद है, कौन उसका मुकाबला कर सकता है। तो हम मुकाशवा किताब में पढ़ते हैं यीशु मसीह ने कहा कि मेरी तलवार लाओ। जब उसने तलवार ली, लिखा वो रास्ते के साथ सफ़ेद घोड़े पर सवार है, उसकी रान और पोशाक पर एक नाम लिखा है, खुदावंदों का खुदावंद और बादशाहों का बादशाह,
اور وہ لوہے کے اساس سے قوموں پر حکومت کرتا ہے اور کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. وہ صاحب جنگ ہے. اب خداوند یسوع مسیح تلوار لے کر نکلے ہیں اور وہ میرا اور آپ کا دلہا ہے اور وہی پرستش کے لائق ہے. کون لکھا کہ برا کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ کون اس کے سامنے کھڑا رہ سکتا ہے؟ وہ نیا گیت بھیڑ گا رہی ہے، وہی موسیٰ کا گیت جو وہاں پر گایا گیا مکاشفہ کی کتاب میں، اسی موسیٰ کے گیت کا ذکر ہے اور کوئی گیت نہیں ہے. اور وہی گیت آج کلیسیا کو بھی گانے کی ضرورت ہے، مجھے اور آپ کو، کہ کون ہے پرستش کے لائق؟ ایک ہی ہے سجدوں کے لائق، پرستش کے لائق. اور ہم یہ بھی پڑھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب میں کہ وہاں پر لکھا ہے کہ تلاش ہوئی، کوئی نہ ملا. اور یوحنا کہتا ہے میں زار زار رونے لگا. اے بزرگوں میں سے ایک نے کہا مت رو، ایک ہے جو غالب آیا اور وہ میرا اور آپ کا خداوند یسوع مسیح ہے. بھائی صاحب ہم یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد آ کر ہم نئے سیشن میں جائیں گے تاکہ جہاں پر ہم یہ بات کر سکیں کہ موجودہ جو پرستش ہے وہ کس معیار کی ہو رہی ہے. تو اس سے پہلے کہ ہم یہ جانیں، ہم بریک لیں گے اور بریک کے بعد آ کر ہم اس پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین جان لیں گے کہ چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد آ کر ہم موجودہ جو پرستش ہے ہم اس کی طرف ضرور اس سوال کو بھی کریں گے تاکہ ہم جانیں کہ کیا ہم واقعی میں وہی پرستش کر رہے ہیں جو کہ روح اور سچائی کے ساتھ ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ہمیں خدا کے کلام کی طرف جانا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. تو کہیں جائیے گا مت، ہمارے ساتھ رہیے گا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، آپ کو خدا کے لوگ میں. بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پرستش کے حوالے سے. موجودہ جو پرستش ہے ہم اس پر بھی ضرور بات کریں گے کہ آج کل کے ہمارے جو ماحول میں ہم جس طرح کی پرستش ہو رہی ہے کیا وہ بائبل مقدس کے مطابق ہے یا نہیں ہے. جی بھائی صاحب، آپ موجودہ پرستش کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ واقعی میں وہ پرستش ویسی ہے جیسے کہ خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کی وستر سے پرستش کریں یا نہیں؟ کیا کہنا چاہیں گے؟ بھائی صاحب، جہاں تک پرستش کی بات ہے، موجودہ پرستش کی، تو دیکھیے پرستش تو ہو رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو رہی جہاں تک روح اور سچائی کے ساتھ پرستش کی بات ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک ہم روح اور سچائی سے پرستش نہیں کر سکتے جب تک کہ روح القدس ہمارے اندر موجود نہیں. تو خدا کے روح القدس کی ہمیں اشد ضرورت ہے. اس کے بغیر ہم خدا کی پرستش روح اور سچائی کے ساتھ نہیں کر سکتے. کیا کرنا چاہیے کہ ہم اس کی پرستش جو ہے روح اور سچائی سے کریں؟ کیا طریقہ کار اپنائیں؟ کیا لائے عمل جو ہے وہ اختیار کیا جائے؟ اور جیسے کہ ہم نے شروع میں ایک بات کہی تھی، میں اس طرح بھی جاؤں گا کہ ہم جب پرستش کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سی تکالیف سے، بہت سی پریشانیوں سے، بہت سی بیماریوں سے ہم شفا کو پا جاتے ہیں، تو یہ ایلیمنٹ بھی ہمارے سامنے ہے. تو دونوں صورتوں میں آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں ان کو؟ دیکھیے، میں نے انسٹرومنٹس کی بات تھوڑی دیر پہلے اس پہ ہم نے بات کی ہے اور بڑی ڈیٹیل کے ساتھ میں نے اس بات کو بیان کیا. تو جہاں تک بیماریوں سے شفا پانے کی بات ہے، تو جب ہم روح اور سچائی کے ساتھ روح سے معمور ہو کر، کلام میں لکھا ہے روح سے معمور ہوتے جاؤ، اور پھر وہیں پر آگے تھوڑا جا کے جب ہم پڑھتے ہیں وہاں پہ لکھا ہے کہ اور آپس میں روحانی غزلیں اور مزامیر اور گیت، اور پھر ایک جگہ پر لکھا ہے کہ دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہو. جب ہم خدا کے حضور خدا کے لیے دل سے گاتے ہیں، خدا کے لیے روح سے گاتے ہیں، تو روح سے لکھا، روح سے معمور ہوتے جاؤ. شراب میں متوالے نہ ہو، روح سے معمور ہوتے جاؤ. اس کا مطلب شراب کو، روح کو جو ہے اس میں ایک دو چیزیں وہاں پر بیان کی گئی ہیں کہ روح سے معمور ہوتے جاؤ، شراب میں متوالے نہ ہو. جب ہم روح کی بات کرتے ہیں تو روح سے معمور ہو کر جب ہم، اب روح کون سا؟ یہ روح القدس کی بات ہے. ٹھیک ہے. اب موسیقی کے لیے ورڈ یوز ہوتا ہے کہ یہ روح کی غذا ہے. ٹھیک ہے. اب جب یہ روح کی غذا ہے تو یہ کون سی روح کی غذا ہے؟ موسیقی تو دو طرح کی ہے. موسیقی تو جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ نبوکت نظر کے
اس مورت کے سامنے بھی ساز بجائے جا رہے ہیں، موسیقی کے آلات بجائے جا رہے ہیں، اور جب نبوکت نظر خوش ہوتا ہے وہ شراب بھی پیتا ہے، اس وقت بھی موسیقی جو ہے وہ جاری و ساری ہوتی ہے، جاری و ساری ہے، لیکن وہ ورشپ نہیں ہے. نہیں ہے. جب وہ وہاں پر ہم نبوکت نظر کی مورت کے سامنے سازوں کو بجتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، وہ موسیقی ہے لیکن خدا کے لیے نہیں، خدا وہ ابلیس کے لیے، وہ مورتوں کے لیے. اور لکھا ہے خدا کے کلام میں لکھا ہے میں اپنی حمد کھودی ہوئی مورتوں کے لیے روانہ رکھوں گا. تو خدا کے لیے جو پرستش ہے وہ خدا اپنی پرستش کسی اور کو نہیں دیتے، کیونکہ پرستش ورشپ یہ ایسے ہے جیسے ہم کسی کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں، لو ایکسپریشنز ہیں. تو کیا موجودہ حالات میں آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ چرچز کے اندر جو پرستش کی جا رہی ہے وہ خالصتاً خدا کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا؟ دیکھیں کلام میں ہم دیکھتے ہیں اسرائیل کے ایک پہلا حکم ہے اور سب سے بڑا حکم ہے، لکھا ہے سن اے اسرائیل خداوند تیرا خدا ایک ہے. تو خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھو. محبت جو ہے ایکچوئل وہ خدا یہ کہہ رہا ہے کہ وہ میری ورشپ کرو، میری تعظیم کرو، میری تعظیم کرو. تو محبت جو ہے جب ہم خدا کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں، ایسی بھی محبت ہے کچھ لوگ جو ہے وہ خوش تو ابلیس کو کر رہے ہوتے ہیں لیکن نام جو ہے وہ نام خدا کا لے رہے ہوتے ہیں. ہم بنی اسرائیل کے اندر جب ڈویژن ہوئی حکومت کے اندر، شمالی اور یہودا کی حکومت کا، ہم شمالی اور جنوبی دو حکومتوں کا ذکر ہم پڑھتے ہیں، ایک کو اسرائیل کا نام دیا گیا، دوسرے کو یہودا کی سلطنت کیا. اور جب وہاں پر ہم دیکھتے ہیں دو حصوں میں ہوئی، وہاں پر ایک بادشاہ ہے جس کا نام یربام بادشاہ. اس نے یہ کہا کہ یروشلم میں تمہیں پرستش کے لیے جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ایسا کرو کہ بیتل اور دان یہ دو ایسی جگہ ہیں جہاں پر اس نے نصب کیا بت کو، بچڑے کو نصب کیا، آئیڈل ورشپ ہو رہی ہے. اور اس نے کہا یہوہ کا نام لے کر یہاں پر کس کی عبادت کرو، کیونکہ بیتل کا مطلب ہے خدا کا گھر. اب وہ خدا کی پرستش، خدا کا گھر جو کہلاتا ہے، جو بیتل ہے، وہاں پر بچڑا نصب کر کے وہ بت کی پرستش کی جا رہی ہے، آئیڈل ورشپ ہو رہی ہے، اور نام جو ہے یہوہ کا لیا جا رہا ہے. اسی لیے میں آپ بتانا یہ چاہتا ہوں آج بھی لوگ نام یہوہ کا لیتے ہیں لیکن ورشپ پیچھے جو ہے کس کی کر رہا ہے، آئیڈل ورشپ ہو رہی ہے، بت پرستی ہو رہی ہے، خدا کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. ایسا بھی ہے کہ ہم اپنے تجربات میں دیکھتے ہیں، مشاہدات میں دیکھتے ہیں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ آج بھی کچھ ایسے بھی پرستار موجود ہیں، خدا کے لوگ موجود ہیں، جب وہ پرستش کر رہے ہوتے ہیں تو جوئے ٹوٹتے ہیں. جی. ابلیس جو ہے وہ جو حاوی ہوتا ہے وہ ان کو چھوڑ کر جاتا ہے جی پرستش کے وسیلے سے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں کس طرح سے پرستش کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم، جیسے ہم نے شروع میں اس کو کہا تھا کہ ہم پرستش جو ہے ابلیس کے خلاف جنگ اعلان کا اعلان ہے، جنگ کا اعلان ہے، اس سے مقابلے کا اعلان ہے. تو کس طرح کی ہمیں پرستش کرنی چاہیے تاکہ ہم جو ہے وہ اس کو شکست دے سکیں، اور جو یقیناً جو اس کے لوگ ہیں، جو اس کے پرستار ہیں، روح اور سچائی سے کرتے ہیں، یقیناً پھر وہ اس کو شکست بھی دیتے ہیں. آپ کی زندگی میں کبھی کوئی ایسا موقع یا تجربہ آپ نے مشاہدہ کیا ہو جہاں پرستش کے وسیلے سے ابلیس کو شکست ہوئی ہو؟ جی، میری زندگی میں بے شمار ایسے تجربات ہیں جس میں نے یہ دیکھا اور اس چیز کو جو پریکٹیکلی طور پر اکثر مجھے ورشپ کے لیے، حمد و ثنا کے لیے سازوں کے ساتھ جب پرستش ہوتی ہے تو حمد و ثنا کا ایک خاص حمد و ستائش ہوتی ہے. مجھے بلایا جاتا ہے کہ آپ ورشپ کے لیے آئیں، تو میرا جو فوکس ہے وہ ٹوٹلی طور پر جو ہے کوئی پرسنل اپنے آپ کو ریپریزنٹ کرنا نہیں ہے. پرستش جو ہے وہ صرف اور صرف خدا کے لیے. اور جب میں خدا کے زور حمد و ثنا کر رہا ہوتا ہوں، میں نے یہ اپنی زندگی میں اور ورشپ میں نے فیل کیا. اور پرستش کے دوران بدروہیں چیخنا شروع کر دیتی ہیں، چلانا شروع کر دیتی ہیں، اور بدروح گرفتہ دوران حمد و ثنا پرستش کے دوران آزاد ہو جاتے ہیں. اور یہ تجربہ میری زندگی میں خدا نے دیا. بغیر دعا کے،
बगैर किसी के उसके ऊपर हाथ रखने के, सिर्फ आप खुदा की हम्द कर रहे होते हैं, और जब खुदा की हुजूरी आती है तो खुदा की हुजूरी में इब्लीस पे ठहर नहीं सकता। आज शायद उस तरह चर्चिस के अंदर ज़बूर नहीं गाए जा रहे, जी, आप क्या कहते हैं? ठीक है, नहीं गाने चाहिए? जो नए शोरा हजरात हैं उन्हीं की हम जो शायरी है उसको गाया जा रहा है। ज़बूरों को पीछे करने की क्या वजह है? क्या रिवाइवल होना चाहिए कि ज़बूर दोबारा नए सिरे से उन्हें अपने चर्चिस में गाई जानी चाहिए? क्या कहते हैं आप? देखिए भाई साहब, ज़बूर जो है टोटली तौर पर वो खुदा का कलाम है, बाइबल में दर्ज है। जहाँ तक रही बात गीतों की, गीतों का जिक्र भी बाइबल में मौजूद है, और कलाम में लिखा है कि मज़ामीर, जब कोई खुदा की हुजूरी में आए, कुरिन्थियों के खत में लिखा है हर एक के दिल में मज़मूर और गीत और रूहानी गज़लें होती हैं। हम गीतों से डिनाई नहीं कर सकते, ये नहीं कह सकते कि गीत नहीं हो सकते। खुदा मुकाशफा देता है गीतों का, लेकिन जब खुदा कोई गीत देता है तो वो पावरफुल होता है। ज़बूरों से हम ये नहीं कह सकते कि ज़बूर नहीं गाना चाहिए। ज़बूर जो है खुदा का कलाम, प्योरली जो लिखे दर्ज हैं ज़बूर, और खुदा नए मज़मूर भी दे सकता है, इसमें भी हम ये नहीं कह सकते खुदा नहीं दे सकता। खुदा कोई बंदिश नहीं है, वो लामहदूद खुदा है। मुकाशफाती तौर पर खुदा ज़बूर का टाइटल भी मज़मूर हमें दे सकता है, लेकिन जो दर्ज हैं पहले से, हम उसको जो है ये नहीं कह सकते कि हम उनको ना गाएं, उनको गाना चाहिए, क्योंकि वो खुदा के इल्हाम से लिखे जा चुके हैं और वो हमारी तरक्की के लिए। वो प्योरली खुदा के उस परस्तार ने, खुदावंद के उन लोगों ने जिनको खुदा ने अपना कलाम दिया और वो दर्ज हैं, वो हमारे लिए, ताकि हम उनको पढ़कर खुदा की ताज़ीम करें। जब हम ज़बूर पढ़ते हैं तो हमें बड़ी अच्छी दुआ करनी आ जाती है, जब हम ज़बूरों को गाते हैं तो बड़ी अच्छी हमें हम्द करनी आ जाती है। और मैं ये समझता हूँ कि वो एक थियोलॉजिकली जो है वो खुदा का इल्हामी कलाम है, उससे हम डिनाई नहीं कर सकते, और वो आज भी होने चाहिए हमारी इबादत का हिस्सा। वर्शिप वॉरफेयर, इसका नाम आपके इस प्रोग्राम में जो आने वाला उसमें दिया आपका। जो नए गाने वाले हैं, जो गा रहे हैं इस वक्त, उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे कि हमें किस तरह से अपनी प्रस्तिश को जारी और सारी रखना है ताकि हम इब्लीस का मुकाबला कर सकें? क्या तरीक़ाकार, क्या कहना चाहेंगे उनके लिए? देखें, स्पिरिचुअल वॉरफेयर की बात करें तो चूँकि जो रूहानी लोग हैं वो तो 24 घंटे वॉरफेयर के अंदर है, 24 आवर्स। और जहाँ पर जो न्यू वर्शिपर्स हैं, जो खुदावंद के हुज़ूर आना चाहते हैं, उनके लिए मेरा ये पैगाम होगा कि वो खुदावंद के हुज़ूर सबसे पहले अपने आप को उंडेलें, अपने आप को खुदा के हुज़ूर पेश करें, वो ऐद करें, वक्फ़ करें कि मैंने खुदा के हुज़ूर खुदा की सिताइश करनी है, खुदा की प्रस्तुत करनी है। जब वो खुदा के लिए गाएंगे तो फिर जुए बंधन टूटेंगे, जिस तरह के हम बाइबल में देखते हैं पालूस और सिलास, वो एक जिंदा मिसाल है। हाँ, मिसाल है। वहाँ पर इंस्ट्रूमेंट भी नहीं है, लेकिन लिखा कि वो आधी रात को वो गीत गा रहे थे, कैदी सुन रहे थे, और वैसे ही हमदो सुनाया। मुझे नहीं पता, बाइबल में ऐसा लिखा नहीं है, मुझे नहीं पता कि पालूस की आवाज़ सुरीली थी या नहीं थी। मुझे नहीं पता सिलास की आवाज़ बड़ी सुरीली थी, वो मौसीकी किससे वाकिफ़ था ये नहीं था, लेकिन मुझे ये पता है कि वहाँ पे ये लिखा कि वो गीत गा रहे थे, और शायद दिल से गा रहे थे, और जब वो गीत गा रहे हैं लिखा कैदी सुन रहे हैं। और ऐसा समा है कि खुदा की ज़ूरी रूह कुद्स की कुदरत इस कदर ज़ोर से आई है कि कैद खाना की नींव हिल गई। ऐसी वर्शिप होनी चाहिए कि आपके पास साज हैं या नहीं है, जो गला खुदा ने आपको दिया, जब आप रूह से गाएं। मैं उन परस्तारों को जो नए आने वाले हैं उनके लिए लेसन देना चाहता हूँ। पालूस और सिलास के इस हिस्से को पढ़ें अमाल की किताब में से, उसको देखें कि जब वो गा रहे हैं क्या है। आज हम समझते हैं कि मैं साज नहीं बजा सकता। अगर नहीं बजा सकते, नो प्रॉब्लम, आपको जो मुंह खुदा ने दिया है उसको खोलें खुदा के लिए, और रूह से, दिल से खुदा के रोल कुछ के ताबे करके जब आप गाना शुरू करेंगे, खुदा की हुजूरी में अपने आप को पूरे तौर पर पेश करेंगे, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ
कि जिस तरह उस वक्त अगर कैद खाना की नींव हिली थी, आज भी खुदा जुए बंधनों को तोड़ेगा। कैद खाना की नींव हिलेगी और दरवाजे खुल जाएंगे, कैदियों को रिहा करेगा खुदावंद। अगर आज कैद में लोग हैं, इब्लीस की कैद में हैं, जुए बंधनों में जकड़े हुए हैं, तो मसा के सबब से, परस्तिश के सबब से जब आज हम गीत गाएंगे, हमारे पास साज है या नहीं है, हमारे हाथ बंधे हुए हैं, कोई हमारे हाथ बांध दे, हमें जो जकड़ दे, और अगर मेरा मुंह खुला हुआ है तो मैं इस मुंह से खुदा की सताइश करूंगा और इब्लीस के जबड़े पर मारूंगा। भाई साहब बहुत बहुत शुक्रिया। आज के इस प्रोग्राम में जो प्रस्तिश के हवाले से हम बात कर रहे थे कि प्रस्तिश रूह और सच्चाई से करने से हम उस इब्लीस को शिकस्त दे सकते हैं और यकीनन हम अपनी मुश्किलात से, परेशानियों से, दुखों, तकलीफ़ों से, अपनी बीमारियों से हम शिफा को पा सकते हैं। तो यकीनन ये खुदा का कलाम है जो गाया जाता है, और अगर वो रूह और सच्चाई से गाया जाए तो यकीनन फिर जुए जो हैं वो टूटते हैं। और यकीनन आज जो हमें देख रहे हैं, जो हमें सुन रहे हैं, यकीनन मैं इस बात को ज़रूर इस अंदर महसूस करता हूँ कि मैंने आज के इस कलाम से बरकत को पाया, और यकीनन जो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन्होंने भी खुदा उनके इस कलाम से बरकत को पाया। तो मैं एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा आपको और ज़्यादा बरकत दे ताकि आप और ज़्यादा बेहतर तौर पर उसकी हम्द व सताइश रूह और सच्चाई से कर सकें, ताकि बहुत से लोग जो खुदा से दूर हैं वो इस प्रोसेस के वसीले से खुदा के नज़दीक आ सकें। तो खुदावंद आपको बरकत दे। थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम को आपने देखा और सुना। यकीनन जब हम खुदावंद के कलाम की तरफ आते हैं तो जैसा कि खुदा के खादम ने इस बात को खुदा के कलाम में से दलील के साथ साबित किया कि अब वो लूसीफर नहीं, बल्कि उसने अपने कलाम को, अपनी प्रस्तिश को आज के आदम के अंदर डाल दिया है। अगर हम यकीनन दिल से और मोहब्बत के साथ उसकी प्रस्तिश, उसकी ताज़ीम करें और रूह और सच्चाई से करें, तो यकीनन जिस तरह पौलुस और सिलास को हम इस वाक़े को हम देखते हैं, हमारी ज़िंदगी में भी ऐसे बहुत से वाक़यात जो हैं वो रूनुमा हो सकते हैं। शर्त सिर्फ इतनी सी है कि हम उसके साथ जुड़े रहें और अपनी आवाज़ को जैसी भी उसने दी है हम उसकी ताज़ीम करें, उसकी प्रस्तिश करें, उसकी हम्द गाएं, क्योंकि वो ताज़ीम के लायक है, वो हम्द के लायक है, वो सिताइश के लायक है। इसी के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। आपसे फिर मुलाकात करेंगे नए प्रोग्राम में, नए मेहमान के साथ और नए मौजू के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, खुश रहें और जो तोड़े खुदा ने आपको दिए उन तोड़ों को उसके जलाल के लिए इस्तेमाल करते रहें। चलते चलते हमेशा आपसे एक बात कहा करता हूँ, अपने बुज़ुर्गों का ख्याल रखें, उनके साथ टाइम स्पेंड करें, क्योंकि उन्हें आपके वक्त की ज़रूरत है, आपके साथ की ज़रूरत है। और ख़ास तौर पर अपनी माँ का ख्याल रखें। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन।